आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को जादू जिन्नात के शर से महफूज रहने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो में जो अमल आपको बताया जाएगा इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से आपके ऊपर 100 साल पुराना जादू या इससे भी ज़्यादा पुराना जादू वो टूटेगा, आपका मरीज़ बिल्कुल ठीक होगा। और मज़े की बात यह कि ये इलाज आप खुद कर पाएंगे। मैं आपको कह कह के थक चुका होता हूँ और बता बता के थक जाता हूँ, फिर आप उससे ज़्यादा मुझे डिस्टर्ब करते हैं। नहीं शाह साहब, जो आप अमल करेंगे वो हम नहीं कर सकते। तो मेरे भाई, हमें कुछ सींग नहीं लगे हुए। जो अमल आपको बताया जाता है अगर आप उसको सही तरीके से करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आप आमिलीन से भी बच सकते हैं, आप अपना पैसा भी बचा सकते हैं, आप अपनी इज्जत भी बचा सकते हैं। इस पर एक सवाल भी है। अस्सलाम वालेकुम। अर्ज़ ये है कि आपकी वीडियो देखी जो कि 1 साल पहले की थी। अर्ज़ है कि तकरीबन गुज़श्ता 37 साल से कुछ जादूगर फैमिली अमलियात कर रही है मेरे घर पर, जिससे मेरे बीवी बच्चे बीमार रहते हैं और अब 2 साल से ज़्यादा हो गए हैं। हड्डियों में सख्त दर्द होता है और पूरा जिस्म शदीद दर्द करता है और हर किस्म का इलाज करवा लिया है। घर में लड़ाई झगड़े हद से ज़्यादा हैं, मर्दाना कमज़ोरी बहुत ज़्यादा हो गई है। आपसे गुजारिश है मेरा इलाज मुझे बता दें। सफदर हुसैन साहब, इस्लामाबाद से। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, पहले तो आप ये ज़हन में बिठाएं कि आप अपना इलाज कर सकते हैं और आपका इलाज खुद आपसे हो सकता है। आज इंशाअल्लाह ताला जो आपको अमल बता रहा हूँ, जो इलाज आपको बताऊँगा, इसके लिए किसी आमिल साहब के पास जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही किसी पीर साहब के पास आपको जाने पड़ेगी, ना ज़्यादा आपको सदक़े देने पड़ेंगे, ना ही आपको ज़्यादा फ़ीस के बंदोबस्त करने पड़ेंगे और ना ही किसी आमिल का इंतज़ार आपको करना पड़ेगा। यकीनन मैं बहुत ज़्यादा इसके अंदर शर्मिंदा भी होता हूँ और मुझे इस चीज़ों का एहसास होता है कि इंतज़ार बड़ा मुश्किल है। जो लोग मुझसे रब्ता कर रहे होते हैं, बाज़ुकात में उनको जवाब नहीं दे पा रहा होता या बाज़ुकात में उनको बात नहीं सुन पा रहा होता, बड़ा मुश्किल हो जाता है। मैं इन चीज़ों को समझता हूँ। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आपने इलाज करना कैसे है, इलाज कब से स्टार्ट करना है, सारी चीज़ें डिटेल के साथ आपको बताता हूँ। आप वीडियो को अच्छी तरीके से नहीं देखते, फिर आप मुझे कमेंट्स में या फिर व्हाट्सएप पर आप मुझे डिस्टर्ब करते हैं। इसलिए कहता हूँ कि जो बंदा या बंदी अच्छी तरीके से वीडियो देखेगा तो उसको इंशाल्लाह सारे मामलात क्लियर, उसको इलाज मिल जाता है। सबसे पहले तो आपने मरीज़ का बंदोबस्त करना है कि मरीज़ है कौन, उसके ऊपर जिन्नात हैं, जादू है, जो भी मामलात हैं। उसके अंदर डॉक्टरी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। यकीनन 37 साल से इनके साथ जो मसला है तो सारे डॉक्टरों से ये इलाज करवा चुके हैं। आपने जितने आपके घर के अंदर मरीज़ हैं, मिसाल के तौर पर 4 मरीज़ हैं, 5 मरीज़ हैं, 6 मरीज़ हैं, जितने भी मरीज़ हैं, आपने उतने मुर्गे लेने हैं। सफ़ेद मुर्गे, देसी मुर्गे होने चाहिए और फार्मी मुर्गे इसके अंदर नहीं होने चाहिए। चाहे वो मुर्गी हो या मुर्गा हो, इसके अंदर कोई कैद, लेकिन फार्मी नहीं होना चाहिए। देसी हो और वाइट कलर का हो, इसके अंदर दूसरे कलर नहीं होने चाहिए। हाँ, वाइट के अंदर छोटे छोटे जो धब्बे होते हैं तो वो भी हों तो तब भी चल जाएंगे। ये आपने मुर्गे खरीदने हैं। मुर्गे खरीदने के बाद आपने सफ़ेद कागज़ लेना है। जैसे ये कागज़ था, अब तो इसके ऊपर लिखाई मैंने की है और आपको ये मैंने करके दिखाने के लिए पहले मैंने इसको तैयार किया कि आपने इसके ऊपर लिखना क्या है। कोरा कागज़ हो जिसके ऊपर लाइनें ना लगी हो। मिसाल के तौर पर कोई आपके घर के अंदर मरीज़ है, आपकी बीवी है या आपका कोई शोहर है, आप उसका इलाज करना चाहते हैं तो आप उसको अपने सामने बिठाएंगे। आप वो मुर्गा सफ़ेद वाला, फार्मी नहीं होनी चाहिए, फिर आपको बता रहा हूँ देसी मुर्गा होना चाहिए, चाहे घर का हो या देसी फार्म के अंदर भी बना हो तो तब भी देसी मुर्गा होना चाहिए, लेकिन फार्मी नहीं होना चाहिए। मुर्गा आप खरीदेंगे, खरीदने के बाद असर की नमाज का आप इंतज़ार करेंगे। असर की नमाज से पहले मरीज़ को आप गुस्ल करवाएंगे, अच्छी तरीके से खुशबू आप उसको लगा के बावुज़ू हो जाए। असर की नमाज पढ़ने के फ़ौरन बाद आपने ये अमल करना है। असर की नमाज के फ़ौरन बाद आपने मुर्गे को ज़िबा करना है, जैसे आम रूटीन में ज़िबा किया जाता है। उसके खून को आपने किसी बर्तन के अंदर डाल देना है। डालने के बाद आपने उसके खून सूखने से पहले ये तावीज़ तैयार करना है, क्योंकि मुर्गे का जो खून होता है या जानवर का होता है वो फ़ौरन सूखने वाला सिस्टम हो जाता है। तो आपने सफ़ेद कागज़ लेना है, उसके ऊपर आपने उंगली से या फिर कलम से, कलम के साथ बाज़ूकात वो खून नहीं लग रहा होता तो आप उंगली से भी ऐसे उसके अंदर खून के अंदर उंगली लगा के आप उससे भी लिख सकते हैं। सफ़ेद कागज़ के ऊपर आप लिखेंगे जादूगर बरगर्दने जादूगरा, जादू बरगर्दने जादूगरा। मैं यहाँ पर भी लगा दूंगा कि आपने लिखा कैसे है। यहाँ पर लिखेंगे आप जादू बरगर्दने जादूगरा।
یہ لفظ آپ نے 3 مرتبہ لکھنا ہے، اوپر لائن پر لکھنا ہے، دوسری لائن پر، تیسری لائن پر، یہ عبارتیں 3 لائنوں میں آپ نے لکھنی ہیں۔ نیچے جب آپ لکھ لیں گے اس کے نیچے یا پھر اس کی بیک سائڈ پر کوشش کریں کہ آپ کا کاغذ بڑا ہو اور آپ بالکل سامنے اس کے لکھیں، تاکہ آپ کے جو نام ہے مریض کا اسی کاغذ کے اوپر آ جائے۔ مثال کے طور پر یہاں پر آپ لکھیں گے جادو بر گردن جادوگراں، جادو بر گردن جادوگراں۔ جب گراں آپ لکھیں گے تو اس کے نیچے زبر ضرور لگائیں گے، ٹھیک ہے؟ اس کے نیچے یہ جو جگہ ہے آپ مریض کا نام لکھیں گے، مریض کا نام، اس کا ماں کا نام۔ جیسے مثال کے طور پر ثنا بنت حوا یا ثنا بنت اقصا، کوئی بھی نام ہو سکتا ہے، جاوید بنت فلاں، مطلب جو بھی اس کا نام ہوگا اس کی ماں کا نام آپ لکھیں گے۔ لکھنے کے بعد یہ آپ کا تعویذ تیار ہو گیا۔ آپ نے دیوار کے سامنے آپ نے اس کو چپکا دینا ہے، کسی الفی کے ساتھ یا کسی بھی چیز کے ساتھ آپ اس کو چپکا دیں۔ چپکانے کے بعد مریض کو کہیں کہ وہ سامنے سو جائے۔ مریض نے اس تعویذ کو دیکھنا ہے، عصر کی نماز سے لے کر مغرب تک۔ اس کو نیند بھی آ جائے تو اس سے میں کوئی بات نہیں، کیونکہ اس کا علاج ہو رہا ہے تو اس کے اندر علاج کے دوران نماز کی معافی تلافی ہے، بعد میں قضا بھی کر سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہماری جادو جنات والی جو پڑھائی ہے وہ بھی یہاں پر میں اس کا ٹائٹل لگا دوں گا، آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس کے مریض کے ساتھ چلا دینا ہے۔ مریض اس پڑھائی کو سن رہا ہو، وہ سامنے اس تعویذ کو دیکھ رہا ہو، دیکھتے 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 مریض سو جائے۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل صرف آپ نے 3 دن کرنا ہے۔ چوتھے دن مریض آپ کا چلے گا نہیں، انشاءاللہ تعالی بھاگے گا، اس کی بریکیں بھی نہیں لگیں گے۔ پھر آپ پختوں میں کہیں گے بریک والا، یا پھر آپ کہیں گے ایکسلیٹر بریک دا، تو پھر یہ لفظ آپ کو استعمال کریں گے۔ انشاءاللہ تعالی آپ اس ملنگ فقیر کو دعائیں دیں گے۔ اسی کے ساتھ آپ جب عمل کریں گے اس سے پہلے اور عمل کے بعد آپ کوئی نہ کوئی چیز بچوں کے اندر ضرور صدقے کے طور پر استعمال کر لیں تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اب اس مرغے کا کیا کرنا ہے؟ آپ مرغا خود بھی کھا سکتے ہیں، اگر آپ صاحب حیثیت ہیں تو آپ کسی غریبوں کے اندر بھی دے سکتے ہیں، اس کا گوشت بنا کے۔ اس کے اندر ایک چیز اور بھی آپ ایڈ کر لیں، آپ جب کسی کا گوشت ذبح کر کے دیتے ہیں تو لوگ اس پر شک کرتے ہیں، خاص پر مرغی کے گوشت پر۔ آپ اس کا سالن گھر کے اندر بنا لیں، شوربہ بنا کے، اس کے اندر چاول بھی ڈال سکتے ہیں، ویسے بھی بنا کے آپ کسی غریبوں کو کھانا کھلا سکتے ہیں، لوگ وہ بآسانی کھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ باہر جا کے ملنگوں کو کھلا سکتے ہیں، فقیروں کو کھلا سکتے ہیں، مدرسے کے اندر اس کا سالن بنا کے بھی دیا جا سکتا ہے۔ یہ عمل 3 دن مسلسل آپ نے کرنا۔ اس کے اندر رکاوٹ یہ ہوگی کہ آپ کا ایک دن عمل کریں گے، دوسرے دن آپ کا عمل کرنے کو دل نہیں کرے گا، تو آپ نے استقامت کے ساتھ اور اس 3 دنوں میں آپ نے یہ جادو اور جنات والی پڑھائی کو بخوبی سے، بغور توجہ سے آپ زیادہ سے زیادہ اپنے گھر کے اندر ریکارڈنگ چلائیں، بہت زیادہ سنیں۔ انشاءاللہ تعالی چوتھے دن آپ اس ملنگ فقیر کو دعائیں دیں گے کہ کسی نے عمل بتایا تھا اس سے آپ کی جان چھوٹے، چاہے 100 سال کا بھی جادو ہو۔ اگر اس کے باوجود آپ سمجھتے ہیں کہ جادوگر پھر آپ کے اوپر اٹیک کرتا ہے تو میرے محترم آپ 10 یا 12 دن کے بعد پھر مجھ سے رابطہ کریں گے، پھر جادوگر کی ٹھکائی کا بھی آپ کو ایک عمل بتائیں گے کہ سانپ کے اندر کیسے عمل کیا جاتا ہے، اور عامل کو بھی پتہ لگے گا کہ کسی نے میرے اوپر کوئی چڑھائی کی ہے، اور اس کو لگ پتہ جائے گا کہ کسی کا وار مجھ پر ہوا۔ انشاءاللہ اس کو اپنے جان کے لالے بھی پڑیں گے اور اس کا ہوش بھی ختم ہو جائے گا کہ میرے بچے کون سے ہیں، یہ میرا نام کیا ہے، یہ میں اپنی زندگی کے اندر کیسے گزارا ہوں۔ یہ بھی انشاءاللہ تعالی جب وہ بیٹھے گا تو سوچے گا کہ کسی فقیر ملنگ نے کوئی وار کیا، انشاءاللہ اس کی نسلیں بھی یاد کریں گی۔ بس مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور امید کرتا ہوں کہ جو عمل میں آپ کو دینا چاہ رہا تھا اللہ کی رضا کے لیے دیا، اللہ رب العزت اس کا اجر مجھے نصیب فرمائے، میرے خاندان کی حفاظت فرمائے اللہ رب العزت، آپ کے خاندان کی حفاظت فرمائے اللہ رب العزت، تمام امت مسلمہ کو آپس میں محبت اتفاق کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ زماد پارا خاص دعا کا دا خدائی پامان۔ السلام علیکم۔